औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौज़ूए गुफ्तगू दीन क्यों ज़रूरी है, और इसकी आज हम क्लास नंबर 8 मुनाकिद करने जा रहे हैं। अब तक की गुफ्तगू में जो कुछ हमने बयान किया है उसका खुलासा मैं चंद जुमलों के साथ अर्ज कर देता हूँ ताकि गुज़श्ता मौजू के साथ आपका रब्त कायम हो सके। हमारी क्लासेस जारी हैं जिसमें हमने दीन क्यों ज़रूरी है के उन्वान से आगाज़ की हैं, जिसमें इब्तिदा के तौर पर चूँकि दीन इंसान के लिए है, लिहाजा हमने सबसे पहले जायज़ा लिया कि मकसद खिलकत इंसान क्या है और ख़ुद इंसान की असल हकीकत क्या है जो दीन बता रहा है, या जो कुछ कुरान करीम ने बयान की है। अगर इंसान की हकीकत हमारे लिए वाज़ेह नहीं होगी तो इंसान से मुताल्लिक़ा जो भी चीज़ें हैं वो हमारे लिए समझना नामुमकिन होगा या मुश्किल होगा। दीन इंसान के लिए है, लिहाजा इंसान की हकीकत के बाद हम वारिद हुए दीन के अंदर कि दीन किसे कहा जाता है। क्या दीन सिर्फ नमाज, रोज़ा, हज और इस किस्म के फ़रुआत को कहा जाता है? ये दीन एक मुकम्मल निज़ाम का नाम है। और हमने बयान किया कि मकसद खिलकत के साथ दीन कितना साजगार है, और उस मकाम खिलकत तक पहुँचाने के लिए इस दीन का क्या रोड मैप है जो इंसान तदरीजन इख्तियार करे तो इंसान को अपने मकसद, अपने मकाम तक पहुँचा सकती है। तो आज की हमारी गुफ्तगू भी इसी से मुताल्लिक है, और वो कि दीन क्यों ज़रूरी है, इसका इंसान के साथ रब्त। जबकि अब तक हमारी गुफ्तगू यहाँ तक पहुँच चुकी है कि दीन का क्या मकसद है, और दीन सिर्फ नमाज, रोज़ा या इन फरुआत पर मुश्तमिल चंद इबादात का नाम नहीं है, बल्कि दीन एक मुकम्मल निज़ाम का नाम है। और आज से हमारी गुफ्तगू नए मरहले में वारिद हो रही है कि दीन का इंसान के साथ रब्त क्या है, इंसान किस एंगल के साथ दीन के करीब हो। क्या दीन इस इंसान की ज़रूरत है, या इंसान के ऊपर बोझ बना हुआ है, या इसको हम खुलासतन अगर अर्ज करने की कोशिश करें तो दीन का इंसान के साथ क्या रब्त है। खाना खाते हैं, खाने का इंसान के साथ रब्त ये है कि इंसान मुनहसिर है उस खाने के ऊपर। अगर वो ना खाए तो जिस्म में तवानाई फराहम नहीं होगी, जिस्म में ताकत नहीं आएगी, और जब जिस्म में ताकत नहीं होगी तो इंसान वो तमाम जिस्मानी अफ़आल अंजाम देने से कासिर रहेगा। इसी तरीके से हम जितनी भी चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, इंसान का उनके साथ बिल वास्ता या बिला वास्ता ताल्लुक है, और वो इंसान की ज़रूरियात हैं जिनको इंसान सुबह व शाम इख्तियार करता है। बिल्कुल एज इट इज़ हमें यहाँ पर ये समझने की ज़रूरत है कि ये जो दीन हम बचपन से, हमारे आबाओ अजदाद, हमारी नस्लें दीन दीन करती गुजर गई हैं, और इस दीन के मुख्तलिफ फ़िरके जो मुख्तलिफ किस्मों में बढ़ चुके हैं, आखिर हमें किसी एक बुनियादी एक थीम को अपनाने की ज़रूरत है ताकि हम खुलासा कर सकें कि क्या ये दीन जो हम सब ने इख्तियार कर रखा है। अलबत्ता अब यहाँ तक हमारी गुफ्तगू गुजर चुकी है कि दीन की मौजूदा शक्लों का हमारे साथ क्या ताल्लुक है, वो हमने शायद दर्स नंबर 2 या 3 के अंदर इसको वजाहत के साथ, डिटेल के साथ बयान किया था कि जो आज मौजूदा दीनदारी नहीं है बल्कि दीनदानी है, और जिस चीज को हमने दीन के नाम पे कबूल कर रखा है ये दीन नहीं है बल्कि वो हमारी माशरती जरूरत है, या हमारी रस्म व रिवाज का एक हिस्सा है, उसको हमने दीन समझ रखा है, जबकि दीन मुकम्मल निज़ाम हयात का नाम है। अब आज हम इस नए मौजू में वारिद हो रहे हैं कि रब्त क्या है इंसान का। मैं जरा गुज़िश्ता के साथ थोड़ा सा रब्त करके जुमलात अर्ज कर दूं ताकि इत्तिसाल कायम हो जाए। दीन एक मुकम्मल निसाब का नाम है जिसके जरिए से इंसान अपने मकसद खिलकत, यानी वो कमाल, वो मकाम इंसानियत और वो खिलाफत इलाही जिसके लिए अल्लाह ने जमीन पे इंसान को अपना खलीफा मुकर्रर किया है, उसकी जानिब इंसान ने अपने इरादे और अपने इख्तियार से सफर तय करके उस मकाम तक पहुंचना। ये सफर जिस्मानी नहीं है बल्कि जिस्म एक वसीला है जिसके जरिए से वो अमाल अंजाम देकर इंसान अपने इरादे के नतीजे में उस अपने मकाम तक पहुंच सकता है। खुलासतन अगर यहाँ पे इस पूरी गुफ्तगू का निचोड़ दिया जाए तो वो ये है कि मकसद खिलकत तक पहुंचने के लिए, मकाम इंसानियत तक पहुंचने के लिए, वह खिलाफत इलाही के हुसूल के लिए इंसान की इस दुनिया में तमाम मादी ज़रूरियात हों, जिस्मानी ज़रूरियात हों, या रूहानी ज़रूरियात हों, या गैर मादी ज़रूरियात हों, मानवी ज़रूरियात हों, तमाम ज़रूरियात फराहम करना दीन का काम है। और इस मुकम्मल निज़ाम पर मुश्तमिल एक ज़ाब्ते हयात को दीन कहा जाता है।
لہذا اپنے ذہن سے اس تفسیر کو نکال دیجئے کہ دین نام ہے چند عبادات کا، بلکہ دین نام ہے اس مکمل نظام کا جسے انسان اپنے اوپر امپلیمنٹ کرے، اپنی انفرادی، اجتماعی، اپنی بنیادی ضرورتیں، اپنی تمام ضرورتوں کو دین کے عنوان سے پورا کرے، اور اس کو عمل کرنا یا اس کو انجام دینا یہ دراصل دین ہے۔ آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ سمجھ رہے ہیں میں دین پہ عمل کر رہا ہوں، نہ، نماز دین ہے۔ آپ کھانا کھا رہے ہیں تو یہ دین ہے۔ آپ تعلیم حاصل کرنے جا رہے ہیں تو یہ دین ہے۔ آپ جاب کرنے جا رہے ہیں تو یہ دین ہے۔ آپ زندگی سے وابستہ جتنے بھی کام کر رہے ہیں یہ سب کے سب دینی کام ہیں، لیکن فوکس ایک ہونا چاہیے کہ اگر مقصد خلقت مد نظر ہے، مقصد مد نظر ہو، تو یہ سارے کے سارے کام دین کہلائیں گے، لیکن اگر مقصد خلقت مد نظر نہیں ہے تو یہ سارے کے سارے کام لغو کہلائیں گے۔ کھانا کھائیں گے اس لیے تاکہ پیٹ بھرا جا سکے، پیٹ پوجا کی جا سکے اور عیاشی کے لیے، تو وہ دین نہیں ہے، بلکہ یہ الٹا لاہ و لعب کے زمرے میں آتا ہے۔ اس کی وضاحت انشاءاللہ کریں گے کہ لاہ و لعب کیا ہے، اور دین نے اس کو قرآن کریم کے اندر بڑی خوبصورت ایک ٹرمینالوجی ہے، ایسے لوگوں کے بارے میں استعمال کی گئی ہے کہ جو دین پر عملی طور پہ پیروکار نہیں ہیں، جو ہم جیسے لوگ ہیں کہ جنہوں نے زبان سے نعرہ لگایا ہے دین کا، لیکن عملی زندگی میں دین کی کوئی حیثیت و ہویت نہیں ہے۔ لہٰذا اب تک ہم بیان کر چکے ہیں کہ دین ایک مکمل نظام ہے، ایک ضابطۂ حیات ہے، جس کو مد نظر رکھ کر اگر انسان مقصد خلقت مد نظر ہو تو دین کا کوئی بھی کام انجام دینا، مادی، غیر مادی، انفرادی، اجتماعی، کوئی بھی کام ہو تو وہ دین کہلائے گا۔ آج کی گفتگو میں ہم جس بنیادی نقطے کو ذرا آج اپنے ڈسکشن میں شامل کرنے جا رہے ہیں کہ یہ جو دین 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 دین، اب آپ بھی شاید اریٹیشن کا شکار ہو کہ آپ نے جو گفتگو میں لفظ بار بار استعمال کرتے ہیں، مشکل ہے تھوڑی سی اس کی وضاحت کرنا، چونکہ ہم دین کو ایک بوجھ سمجھ بیٹھے ہیں۔ دین کے نام پہ وہ غلط تفسیریں جو ہمیں بچپن سے القاء کی گئی ہیں، بتائی گئی ہیں، اس وجہ سے کام ہمارا بڑا بگڑ چکا ہے، اور آوے کا آوا جو ہے وہ سارا ہمارا خراب ہو چکا ہے دین دانی کے نام سے یا دینداری کے نام سے۔ اور جو کچھ ہماری محافل میں، ہماری مجالس میں جو کچھ بیان کیا جاتا ہے، اس سے ہم مزید تھوڑے سے دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ البتہ جو شخص ایک جسے عادت پڑ چکی ہے، صبح و شام کا اس کا شیڈول بن چکا ہے کہ جس طرح میں نے باقی سارے کے سارے کام کرنے ہیں، ویسے ہی ان میں سے ایک کام دین کا بھی ہے، تو بس ٹھیک ہے، اس میں کوئی مشکل نہیں ہے، چونکہ اس کی ایک رسم و رواج ہے۔ لیکن جو شخص یہ سمجھتے ہیں کہ نہ، میرا ایک مقصد خلقت ہے، میں کسی مقصد کے لیے پیدا ہوا ہوں اور اس مقصد تک پہنچنے کے لیے مجھے کیا کرنا ہے، ایسے انسان کو تھوڑا سا ایک سمجھنے کی ضرورت ہے، یا اس کو تھوڑا سا اپنے سوال کا جواب تلاش کرنے کی ضرورت ہے کہ آخر جو دین میں نے اختیار کر رکھا ہے، کیا یہ وہی نصاب ہے جو مجھے اپنے مقصد خلقت تک پہنچائے گا، یا مجھے کچھ مزید از سر نو کسی نئی حقیقت کو حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر تو آپ اس مرض کا شکار ہیں کہ بھائی جیسا چل رہا ہے ویسا چلنے دو، تو آپ کی مشکل یہ ہے کہ آپ شکار ہو چکے ہیں اس عمومی مرض کے، کہ جس میں ہر دوسرا تیسرا بندہ اس مرض میں مبتلا ہے کہ بس افیون دے لی ہے، ایک گھونٹ لے لیا ہے تو اسی کو اکتفا کر لیا، باقی مزید کسی سٹرگل کی، کسی محنت کی، کسی جستجو کی، کسی غور و تفکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جبکہ قرآن کریم مومن اسے کہہ رہا ہے جو ہر آن تفکر میں مبتلا ہے۔ حتیٰ فقہ میں بھی، چند اصولوں میں بھی، کہ آپ کی ایک لمحے کا تفکر، ایک لمحے کا غور و فکر دین سے متعلق آپ کی کئی ہزار دنوں کی، ہزار سالوں کی عبادات سے افضل ہے۔ کیوں کہا گیا؟ چونکہ غور و تفکر نہیں ہے، انسان کہلاتا ہی اسی کے نتیجے میں۔ اگر آپ چل سو چل لکیر کے فقیر بنا کر اگر آپ دین کو پر عمل کر رکھے ہیں تو یہ تباہی ہے۔ اس تباہی کا نتیجہ صرف دین کو ایک چرس سمجھ لینا ہے، دین کو ایک نشہ بنا لینا ہے، اس سے بڑھ کر اپنی مکمل زندگی کیسے گزارنی ہے، تو یہ پھر انسان یا مغربی تہذیب کو اختیار کر لیتا ہے یا اپنے آباء و اجداد کی اصولوں کو اختیار کر لیتا ہے، نتیجہ یہاں تک کا پہنچتا ہے۔ نقطۂ محوری جس پہ ہم گفتگو کرنا چاہ رہے ہیں، وہ نقطۂ محوری ہے کہ دین کی تفسیر آپ کی نگاہوں میں دین کے متعلق جو ضابطہ ہے، دین کے متعلق جیسی دید ہے، جو نگاہ آپ رکھتے ہیں دین کے متعلق، وہی دین کی حقیقت ہے۔ جیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ فلسفہ دین، آپ کے نزدیک فلسفہ دین کا مطلب یہ ہے کہ دین کی حقیقت، دین کی روح، دین کا مقصد آپ
कि जिस तरह की निगाह दीन के मुतल्लिक है, वैसा ही मकसद दीन आपके मद्देनजर है। अगर आप ये समझते हैं कि दीनी काम मैं नमाज पढ़ूंगा, रोजा रखूंगा, बाकी इस तरह के नेक अमाल बजा लाऊंगा, तो मुझे क्या हासिल होगा? सवाब हासिल होगा। अगर तो सवाब की ज़हनियत है तो आपके नजदीक दीन है ही सवाब का नाम। अगर आप समझते हैं कि भाई सवाब भी एवं ही है, 1000 हूरें मिलनी है, 200 हूरें मिलनी है, 500 हूरें मिलनी है, मैं इतनी हूरें लेके क्या करूंगा, तो ये सारे का सारा आप दीन को एक महज मजाक समझते हैं, एक बोझ समझते हैं। तो आपके अमल, आपके कौल और फेल दीन के मुतालिक वैसा ही होगा। यानी आपकी दीन के मुतालिक हकीकत यही है कि दीन एक बोझ है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। या दीन एक तवहुम है, एक तवहुमाती सोच है कि बहुत सारे ऐसे जैसे कुदरती आफात आती हैं, कुदरती आफात में जलजिला आता है या इस किस्म के काम आते हैं, तो आपको उसका एक साइंसी राह हल नहीं मिलता कि जलजिला क्यों आता है, आसमानी बिजली क्यों गिरती है। जब आपको उसका साइंसी राह हल नहीं मिलता, तो आप एक ना मरई, ना नजर आने वाली ताकत के गर्विदा हो जाते हैं कि बस वो खुदा है जिसको हम राजी रखेंगे तो हम हमारा जो है वो सारा काम चलता रहेगा। जैसे हिंदुस्तान में होता है, हिंदुस्तान में अब ये काम हिंदुस्तान में प्रैक्टिकली होता है और हम अमली तौर पर इसी चीज के अकीदा रखते हैं। अब इंडिया में क्या होता है कि इंडिया में कोई भी वबा आती है, अब जैसे डेंगू आया हुआ था, ये गुज़श्ता 2017-18 में बड़ा औज पे था, या बल्कि उससे भी पहले था। तो इस डेंगू की बकायदा मच्छर की उन्होंने तस्वीर बनाई, उसका मुजस्समा बनाया और उसकी पूजा की कि भाई आपकी आत्मा को हम सलामी पेश करते हैं, आपसे गुजारिश ये है कि हमें डिस्टर्ब ना करें आप, हम आपसे माफ़ी चाहते हैं, आप हम चढ़ावे देते हैं जितना आप मुझसे हमसे लेना चाहें, आप ये है कि हमारे इलाके में मेहरबानी फरमाएं, इस बीमारी को ख़त्म करें। कहने का मतलब ये है कि ऐसी चीज जिसका आपके पास कोई साइंसी राहयाल ना मिल सके, तो आप गर्विदा हो जाएं कि ये एक बहुत बड़ी ताकत है, नाउजुबिल्ला ये कायनात का खुदा है, ये हमसे नाराज हो गए, हम इसको खुश करने के लिए ये चंद इबादत अंजाम दे रहे हैं, ये पूजा अंजाम दे रहे हैं, तो बस इसी से काम चल जाएगा। आज हम मुसलमानों का भी यही कंसेप्ट है। हम नमाज पढ़ने क्यों जाते हैं? ताकि अपने कुछ काम निकलवा लें अल्लाह से। बहुत सारे ऐसे मामलात हैं कि भाई आप फंसे हुए हैं, आपने को कर्ज देने हैं, तो आप अल्लाह की बारगाह में थोड़ा सा को दुआ शुआ करेंगे, माफी शाफी देंगे, या लंगर मस्जिद या मजलिस के उन्वान से आप लंगर देंगे या कोई मजलिस पढ़वाएंगे, तो नतीजा ये होगा कि आपका काम आसान हो जाएगा और आपकी थोड़ी सी मुश्किलात हल हो जाएंगी। ये हमारा वो कंसेप्ट है जो आज हम अपनी मजालिस के नाम से, हम अपने बाकी दीगर कामों के नाम से, हमने ये दीन बकायदा अपना अमली जिंदगी में राइज किया हुआ है। हमें को पैसे मिल जाए चोखे तो हम तो शायद अल्लाह को भूल जाते हैं और मजबूरी मारे को नमाज 2 रकत पढ़ लेते हैं, बाकी जरूरत नहीं है मुझे, मेरे पास सब कुछ अल्लाह का दिया हुआ है, बस वो जाहिर तौर पर अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ। बाकी अमली जिंदगी में किसी किस्म का शुक्र का कोई पहलू नजर नहीं आता। लिहाजा एक कंसेप्ट तो वो हिंदुओं वाला है हमारे नजदीक कि भाई दीन को आपने समझ रखा है एक तवहुमाती मकतब, या इससे हम हट के कि दीन को सवाब की एंगल या बाकी जितने भी एंगल हैं इन सब से हट के जरा एक नए नुक्ते के साथ जरा वो सोचने की कोशिश करें कि क्या दीन हमारी जरूरत है। जिस तरह हम सुबह उठते हैं तो सुबह उठते ही हमारे मुकम्मल दिन का शेड्यूल ज़हन में आ जाता है। अब जितने भी मुकम्मल दिन भर के काम, सुबह उठते ही आप जो ही बेड पे बैठते हैं तो दिन भर का सारा शेड्यूल आपके जिन में फ्रेश हो जाता है। आपको पता होता है मैंने भी फौरन नाश्ता करके अपने जॉब जॉब के लिए जाना है, दफ्तर जाना है, या अपनी कंपनी में जाना है, या जहां भी जाना है। उसके बाद मैंने दोपहर को फलां काम करना है, फलां काम करना है। तो आप ये सारे के सारे काम जितने भी आपके शेड्यूल के अंदर आते हैं, ये आपके वो काम है जिसके ऊपर आपका इन्हिसार है, जो आपकी जरूरत है। अब फर्ज करें आप वॉशरूम जाते हैं, आपकी जरूरत है जिस्मानी। इस सुबह उठने के बाद आप नाश्ता करते हैं, आपकी जरूरत है जिस्मानी। आप जॉब पे जाते हैं, आपकी जरूरत है। ये सारे के सारे काम करते हैं, आप जरूरत है। तो सवाल ये कि ऐसे में दोपहर आप काम कर रहे थे, जॉब कर रहे थे, दरमियान में नमाज फजर जोहर आ गई, जोहर की अजान हुई, तो सवाल ये पूछने की जरूरत है कि जिस तरह जॉब कर रहे थे तो ये तो हमारी बुनियादी जरूरत है, वैसे ही जो भी अजान जोहर हो रही है, क्या ये नमाज पढ़ना भी मेरी जरूरत है? अगर ये जरूरत है तो इससे मेरी कौन सी जरूरत पूरी हो रही है? सवाल इस जरा उठाने की कोशिश कीजिएगा। या हम सुबह हमारे घरों में जो हमारी वालदा या हम मौका मिलता है तो कुरान करीम की तिलावत करते हैं। ये जो कुरान करीम की तिलावत है, जिस तरह नाश्ता करना मुझे साफ पता है कि मैं नहीं करूंगा तो मेरे जिस्म में ताकत नहीं रहेगी, वैसे ही ये कुरान करीम की तिलावत करना, इससे मुझे क्या मेरी जरूरत पूरी हो रही है?
मेरे कौन सा मुझे फायदा हो रहा है। मैं कपड़े धोता हूँ दिन भर में, अपने हमारी खवातीन हम जितने भी घर में काम काज करती हैं, अब ये सारी इसलिए काम है कि अगर आपने ये काम ना अंजाम दिए तो आपकी जिंदगी मुश्किल हो जाएगी गुजारना। तो सेम एज इट इज जितने भी दीन के अमाल हैं, 5 टाइम की नमाजें हों, ये जो हमारा रोजमर्रा मर्रा का शेड्यूल है, या कुछ मजलिस है, तो भाई ये काम अगर ना करें तो क्या फर्क पड़ता है। अमलन देखा जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता भाई। मैं जी रहा हूँ, खा रहा हूँ, पी रहा हूँ, मेरे तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा। तो फिर सवाल ये है कि ये दीन तो इसका मतलब एक बोझ हुआ। इस दीन की फिर क्या जरूरत है। ये कौन सी मेरी नीडेड पूरी कर रहा है, ये मेरी कौन सी जो है वो जरूरियात को, मेरी जिंदगी की कौन सी जो है वो मुश्किलात हल कर रहा है। अगर मैं दीनदार होने का नाम लेकर अगर मैं फिर भी गरीब हूं, तो एक शख्स जो दीन के बगैर काफिर है और वो इतना बड़ा अमीर है, जिसका मतलब ये हुआ कि भाई मैं दीनदार, अगर तो दीन नाम इसलिए आया है ताकि मुझे कुछ जिस्मानी फायदा पहुंचा सके, कोई मालो मता दे सके, तो वो लोग जो दीन के बगैर अमल कर रहे हैं उनको तो ज्यादा अल्लाह ने दिया हुआ है। तो इसका मतलब ये है कि दीन मेरी कोई खास जरूरत नहीं है, ये वो कंसेप्ट है। ये मैं सवाल इसलिए उठा रहा हूँ कि हमें थोड़ा सा रूह को समझने की जरूरत है। हम जिस चीज को प्रैक्टिस कर रखे हैं और जिसको नाम दीन रख लिया, ये दीन नहीं है। रियलिटी को समझने की जरूरत है, रब्त क्या है मेरा और दीन का। आज हमारी यूनिवर्सिटीज में, हमारे कॉलेजेस में, हमारे स्कूलों में बकायदा वो इल्हाद के टीचर पढ़ा रखे हैं, क्योंकि वो यही कंसेप्ट देते हैं कि भाई बाकी खाना पीना सारे के सारे काम आपकी जरूरत है, तो दीन तो आपकी कोई जरूरत नहीं है। दीन से आपको क्या फायदा हासिल होगा। यहाँ इस नुक्ते को जरा समझने की कोशिश कीजिए। और इसको, चूंकि हमारे मुल्क में जोहला बहुत ज्यादा नहीं है, जहां पर भी कोई भी जाहिल है, जहां उसको दीन का रम्ज नहीं पता, दीन की हकीकत नहीं पता, वहां वो इस किस्म के औल फौल बोल के लोगों को ये कन्वेंस करते हैं कि दीन आपकी जिंदगी में एक बोझ है, इसका कोई ताल्लुक नहीं है आपकी रियलिटी के साथ। और यकीनन अब तक की जो मेरी गुफ्तगू है, इसमें सारे वो दलाइल मैंने पेश किए हैं जो ये इस किस्म के इल्हाद परस्त या इल्हाद के तफक्कुर को तरवीज देने वाले बकायदा इस किस्म की कैंपेन्स करते हैं। आइए, दीन का इंसान के साथ क्या रब्त है, इससे पहले जरा मैं ये जो चंद चीजें जो बयां हाईलाइट की हैं, जरा इसको थोड़ा सा खोल सकूं कि ये जो आज दीन क्यों बोझ बन चुका है। या जो हमारे उलमा, जब उनसे पूछते हैं कि दीन का, मैं नमाज पढ़ूंगा तो क्या होगा, वो कहते हैं आपको नेकियां मिलेंगी, 70 आपको नेकियां मिलेंगी, 20 27 नेकियां मिलेंगी जी। आपको नाउजुबिल्ला क्या कहा जाए, 1000 हूरें मिलेंगी। जैसे एक किस्सा था, वो बता रहे थे कि कालिम दीन थे वो, माह रमजान के रोजे शुरू हुए, रोजाना वो तकरीर क्या करते थे अफ्तारी से पहले। तो वो कहते हैं कि पहला रोजा अफ्तारी से पहले उन्होंने ऐलान किया कि आज आपने जो रोजा रखा है, आपको 1000 हूरें जो है वो इस एक रोजे के सवाब के तौर पर आपको मिलेंगी। दूसरे दिन, तीसरे दिन, 20वें रोजे पे पहुंचे, वो एक बंदा जो रोजाना उनकी गुफ्तगू सुन रहा था, वो खड़ा हो गया, उसने कहा मौलाना साहब, आपने जो ऐलान किया है कि मुझे 20 हूरें मिलनी है, 20 जो भी 20 रोजे हो चुके हैं, आपने कहा अब तो मेरे, अब तक के मेरे हिसाब किताब के मुताबिक 20 रोजों के बदले मुझे 20,000 हूरें मिल चुकी हैं। मुझे ये बताएं, मैं जन्नत में जाके मेरा और कोई काम नहीं होगा, मैं इन्हीं के साथ लिपटा रहूंगा, इन्हीं के साथ जो है वो मैं रहूंगा, मेरा और कोई काम नहीं होगा वहां पे। अब यहाँ हमसे पूछें कि भाई क्या है, इसका कोई जवाब नहीं। अगर आप कहते हैं कि यहाँ जन्नत में आपको हूरें मिलनी है, तो हूरें तो मिलनी है मर्दों को, औरतों को वहां पे क्या मिलना है। अब यहाँ हमारे पास बात घुमा देते हैं कि भाई औरतों को उसके मुताबिक मर्द मिलेंगे। अरे भाई, और हूरें अगर आपने तर्जमा किया है कि उसकी हूरों का मतलब ये है कि वो औरतें हैं, तो वो तो मर्दों को मिलेंगी। तो फिर औरतों को वहां पे जन्नत में क्या मिलना है। या फिर औरतें आप कहें कि ये सिर्फ आपके किचन के लिए, काम काज के लिए, आपकी जरूरियात के लिए, इसका इनके अलावा जो इंसान नहीं है, इनका कोई और मकसद नहीं। ये कंसेप्ट हमें बता बता के इतना पागल बना दिया है हमें, कि हम बस समझते हैं कि दीन इसी चीज का नाम है कि भाई एक अमल करो तो हिसाब किताब में लग जाओ, एक मजलिस में शिरकत करो तो हिसाब किताब में लग जाओ कि कितना सवाब मिलेगा। बाकी आपको जिंदगी कैसे गुजारनी है, इस बारे में आप अपनी हिंदी हिंदुस्तानी जो रस्म व रिवाज हैं शादियों के या फौदगियों के, आप उसको इख्तियार करें, बाकी आपको जरूरत नहीं। वजह क्या है कि आज ये इल्हाद की जानिब हमारा मुआशरा क्यों बढ़ चुका है, दीन क्यों बोझ बना है। बुनियादी वजह यह है कि दीन को हमने गैर जरूरी करार दिया। दीन नाम रख दिया चंद रसूमात का, चंद सवाब की चीजों का, इससे बढ़कर और कुछ भी नहीं। और सवाब कैसा, सवाब ऐसा कि भाई मौलाना साहब तकरीर करके कहते हैं आपने नमाज पढ़नी है, आपको 27 गुना सवाब मिलेगा। अच्छा मौलाना साहब, ये 27 गुना मुझे सवाब आज मिलेगा, रात को मिलेगा,
ये मेरा पैकेज कब इम्प्लीमेंट होगा, पार्सल होके मेरे घर में कब पहुंचेगा। तो वो बताते हैं कि आज नहीं, जब आप मरेंगे फिर आप अगले आलम में बरज़ख में जाएंगे, आलम कब्र में जाएंगे, और फिर वहां से आपको सवाब मिलेगा रोज माशर। ये सारा बकायदा बंडल की शक्ल में आपको सवाब वहां पे मिलेगा, हूरें बकायदा आपकी सारी लाइन पे लगी हुई होंगी, और ये काम आपको होगा। अरे भाई, हम जिस दुनिया में रहते हैं ये मादी दुनिया है। जहां हमने जाना है वहां पे मादियत नाम की कोई चीज नहीं है, वहां पे ये शहवत नहीं है, वहां जिस्मानी तमाम किस्म की जरूरियात। अब जिस्म की जरूरत है खाना, भर के पेट खाना, ये तो वहां पे नहीं होगा। अब ये जो अल्लाह ने मिसालें दी हैं कुरान करीम के अंदर कि वहां के आपके लिए समारात होंगी, अब मैं इसकी तरफ आता हूँ इंशाल्लाह। शायद आज गुफ्तगू हम स्लाइड बनी हुई है जन्नत और जहन्नुम का जो कंसेप्ट हमारे मुआशरे में है, मैं उसकी वजाहत करूँ। अगर मौका मिल सका तो मैं इंशाल्लाह ये सारी डिटेल के साथ आता हूँ। बस ये जो गलत किस्म का जो दीन के चंद इस्तिलाहात को ना समझी के नतीजे में जो कुछ इसका तर्जमा किया गया और आज हमें बताया गया कि ये दीन हकीकत है और दीन यही चीज का नाम है, इस वजह से आज दीन बोझ का शिकार हो चुका है। जबकि दीन में कोई एक अमल ऐसा नहीं है जिसका आपको उधार में सिला मिलेगा रोज आखिरत, कि आप अमल आज करें और उस एक अमल का सिला आपको रोज क़यामत मिले। और आज यही जो कंसेप्ट दीन का बताया गया, इसी वजह से लोग दीन से दूर हो चुके हैं। वो कहते हैं भाई अमल आज करना है और 100 साल बाद नतीजा मिलना है, तो मैं क्यों ऐसा काम करूं, मैं वो काम करता हूं जिसका मैं आज काम करूं, नतीजा मुझे शाम को मिले। अब मैं मिसाल देता हूं ताकि मतलब और आसान हो सके, मिसाल से मतलब थोड़ा सा वाजे हो जाता है। अब एक किसान है या कोई भी काम है, आप एक मजदूर को लगाते हैं अपने घर में काम के लिए, बिल्डिंग बनाई, आप उससे कहते हैं कि भाई आप काम आज करो, मैं आपको सिला दूंगा 2 साल बाद। तो वो काम करेगा? नहीं करेगा। 10 साल बाद आपको मैं जब आपको मजदूरी दूंगा, नहीं करेगा। वो कहेगा भाई ठेका करना है या मेरे साथ दिहाड़ी का काम करना है, ठेका करना है तो मुझे पैसे आधे पहले दो आधे बाद में दो। अगर रोजाना वाला काम है तो रात को मुझे पैसे चाहिए। कोई भी काम है, आप खुद जॉब पे जाते हैं, आप मुझे खुद बताएं, आप किसी ऐसी जॉब पे जाएंगे जहां पे आपको सिला ना मिले और आप सब कुछ वहां पे उधार हो, और उधार का भी कोई पता नहीं है कब मिलना है, कोई लिमिट नहीं है आपके पास, तो वहां तो आप काम ही नहीं करते हैं। अरे भाई, दुनिया के छोटे मोटे काम जहां आपके पास कोई लिमिट नहीं है आपको उसकी कीमत मिलने की, तो वो काम आप नहीं करते हैं, तो दीन है ये मामला। और आप दीन पे अमल कर रखे हैं और ये ऐलान कर रहे हैं कि भाई इसका सिला आपको मिलना है, दुनिया में नहीं मिलना बल्कि आखिरत में मिलना है, वो भी अगली जिंदगी में। तो अब दीन, इसी वजह से लोग दीन से दूर हुए हैं, और अमली तौर पर जो बाकी इबादात या बाकी दीन की रूह से जो जुदाई हुई है वो इस वजह से हुई है, और दीन को आज बोझ इस वजह से बनाया गया है। जबकि अगर दीन का एक एक अमल देखा जाए तो दीन के किसी एक जुज्व में भी उधार नहीं है। आपने एक अमल अभी अंजाम दिया है, उसका सिला महफूज हो चुका है आपके लिए। आपने दूसरा अमल अंजाम दिया है, आपका सिला महफूज हो चुका है, इसमें उधार का कंसेप्ट ही नहीं है। जो आपने अमल अंजाम दिया उसका सिला नकदी है, उसमें किसी किस्म का उधार मौजूद नहीं है। ये नुक्ता थोड़ा सा वजाहत तलब है काफी, इंशाल्लाह ताला मैं आखिर में आता हूँ इस नुक्ते की वजाहत की तरफ। अलबत्ता उससे कबल ये जो सवाब का हमें बताया जाता है कि इतना सवाब मिलेगा, जिसकी वजह से आज दीन की गलत तफसीर हुई है, मैं जरा थोड़ा सा इस हकीकत को जरा खोल सकूं आपके सामने कि सवाब किस हकीकत का नाम है, ताकि आपके लिए इस नुक्ते को थोड़ा सा मजीद अपने जहन की दरासत के साथ, ये वसत के साथ अब थोड़ा सा आएंगे तो आपके लिए ये मौजूद समझना और आसान हो जाएगा। सवाब क्यों रखा गया है, क्यों अल्लाह ताला ने सवाब को बुनियादी महवर करार दिया है? तवज्जो कीजिएगा, सवाब मकसद नहीं। इंसान का मकसद खिलकत वो मकाम इंसानियत है, वो मकाम खिलाफत इलाही है जिस तक इंसान ने पहुंचना है। और ये दीन सारे का सारा एक रोड मैप है, एक मुकम्मल निज़ाम है जिसको इख्तियार करके मैं अपने उस मकाम तक, उस मकाम खिलकत तक जो है वो मैं पहुंचूंगा। ये मेरा असल महवरी मंबा है। मकाम खिलकत तक पहुंचाने के लिए अल्लाह ताला ने जो दीन का एक निसाब रखा है, इस निसाब के अंदर एक छोटा सा झैली उन्वान है सवाब। सवाब क्यों रखा है? सवाब रखा है इंसान की रगबत। सवाब आप कह सकते हैं कि जो इंसान को रिवार्ड मिलना है, रिवार्ड जिसे कह सकते हैं, ये एक रगबत के लिए खुदावंद मुताला ने रखा है। चूंकि इंसान अपनी जात में ख्वाहिशात का असीर है, और ख्वाहिशात इसके वजूद में सरापा, चूंकि इंसान कहलाता ही तबी तौर पर ख्वाहिशात का उन्वान है, और ये जिस्म ख्वाहिशात का मंबा है। इसको हर लम्हे अच्छा पहनने के लिए लिबास चाहिए, खाने के लिए अच्छा खाना चाहिए,
باقی اس کی شہوترانی کے لیے، باقی ضروریات کے لیے کچھ چاہیے. یہ ساری کی ساری چیزیں اس کی خواہشات ہیں. طبعی طور پر انسان دین کی جانب رغبت نہیں رکھتا. ثواب اس لیے رکھا گیا تاکہ انسان دین کی جانب راغب ہو. اب دو طرح کے طبقے ہیں. ایک ہے طبقہ عاقل، باشعور، تھوڑا سا فکری لحاظ سے پختہ. اب ایک مضبوط انسان ہے اور تھوڑا سا عاقل بھی ہے، باشعور بھی ہے. اس عاقل و باشعور نے مقصد کی طرف آگے بڑھنا ہے، تو مقصد کی طرف بڑھنے کے لیے اس کو جو محرک چاہیے، محرک کا مطلب ہے جس کی وجہ سے یہ انسان موٹیویٹ ہو کر حرکت کرے. آپ کہہ سکتے ہیں موٹیویشن. اس عاقل باشعور انسان کی اپنے مقصد کی جانب بڑھنے کے لیے جو اس کی موٹیویشن بنے گی، جو اس کو موٹیویٹ کرے گی اپنے مقصد کی طرف، وہ معرفت ہے. جتنی اس کی معرفت کبھی ہوگی، جتنی اس کی معرفت زیادہ ہوگی دین کے متعلق یا اپنے مقصد خلقت کے متعلق، اتنا ہی ان دین کے افعال کو انجام دے کر اپنے مقصد کی جانب یہ انسان رواں دواں ہوگا. میں آپ کی اگزامپل لیتا ہوں. آپ سارے جس کلاس میں شامل ہو رکھے گئے، اکثریت آپ کی وہ ہے کہ جو باقاعدہ معرفت کے لیے آگے ہیں. اب آپ کو پتہ ہے کہ بھئی ثواب کی میں کیا، یہ ثواب دنیا کی چیز ہے. میں اس کلاس میں اس لیے شرکت کر رہا ہوں تاکہ مجھے کچھ نیا عقلی فلسفی، میرے کچھ سوالات کے جوابات حل ہوں، مجھے کوئی ایسا نقطہ ملے تاکہ اس کے ذریعے سے میری معرفت بڑھے اور میں اپنے مقصد کو آسانی سے دریافت کر سکوں یا اس تک پہنچنے کی کوشش کر سکوں. بس آپ کا عاقل و باشعور ہونے کا ایک ہمیں عنوان مل گیا کہ آپ کی موٹیویشن مقصد کی طرف بڑھنے کی کیا ہے؟ وہ ہے کوئی ایسا نقطہ جس سے معرفت بڑھے. بس ایک عاقل و باشعور انسان کی اپنے مقصد کی طرف بڑھنے کی موٹیویشن کیا ہے؟ معرفت. لیکن ایک ایسا انسان جو عاقل نہیں ہے، باشعور نہیں ہے، اس عاقل وہ انسان نہیں ہے، وہ اس کے اندر ایک شعوری لیول نہیں ہے. اس انسان کے اندر موٹیویشن معرفت نہیں آگے بڑھاتی. آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ کے گھر میں ایک بچہ ہے، ایک بچہ بیمار ہو جاتا ہے، ایک بڑی عمر کا عاقل بالغ باشعور انسان بیمار ہو جاتا ہے. اب چھوٹے بچے کو آپ جب میڈیسن دینے کی کوشش کریں گے بیماری کے لیے، تو اسے آپ کیا کہتے ہیں کہ آپ یہ دوائی کھا لو تاکہ آپ کو صحت ہو جائے گی، آپ بالکل ٹھیک ٹھاک ہو جائیں گے. وہ تو دوائی اس طرح نہیں کھاتا. آپ اسے کیا کہہ دیتے ہیں؟ آپ اس کو اس کی عمر کے مطابق پرکشش چیزوں کا سہارا دیتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ کہ بیٹا آپ یہ دوائی کھا لو، دوائی کھانے کے نتیجے میں آپ کو چاکلیٹ لا کے دوں گا، آپ کو بسکٹ لا کے دوں گا، آپ کو پیسٹری لا کے دوں گا. جو ہی آپ یہ نام لیتے ہیں فوراً بچہ وہ دوائی کھا لیتے، بے شک کڑوی کیوں نہ ہو دوائی کھا لیتے. لیکن ایک بڑی عمر کا ہے تو آپ اسے یہ نہیں کہتے کہ آپ کو میں پیسٹری لا کے دیتا ہوں یا جوس آپ کو پلاتا ہوں آپ دوائی کھاؤ، بلکہ آپ اسے کہتے ہیں کہ بھائی آپ کے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ ہے، اگر دوائی نہ کھی آپ کے لیے مشکل بن جائے گی. تو وہ فوراً کیا کر لیتا ہے؟ دوائی کھا لیتا ہے. اب دو الگ الگ طبقے ہیں. ایک کو آپ نے پرکشش چیزوں کے ذریعے سے موٹیویٹ کیا، ایک کو آپ نے معرفت دی، اس کو بتایا، متوجہ کیا کہ یہ آپ کے لیے کتنا ضروری ہے، کتنی امپورٹنٹ ہے. بالکل ایز اٹ از اللہ نے انسان کے لیے ثواب ایسی رکھا. ثواب وہ پرکشش چیز ہے کہ جو ایک عاقل نہیں ہے، جو معرفت نہیں رکھتا، جو ایک بے شعور انسان ہے، اس کو دین کی جانب راغب کرنے کے لیے، دین کی جانب موٹیویشن کے لیے یہ چیزیں جو ہے وہ رکھی گئی ہے تاکہ یہ انسان اس جانب آگے بڑھ سکے اور اپنے مقصد خلقت کی جانب بڑھنے کے لیے دین کو اپنی زندگی میں اختیار کر سکے. بس معرفت بڑھائے گی ایک عاقل و باشعور کو اپنے مقصد خلقت کی جانب، جبکہ ثواب ایک پرکشش منبع کے طور پر یہ ریوارڈ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو اس معرفت نہیں رکھتے اور ان کو اس معرفت کی طرف دعوت دینے کے لیے یا دین کو اختیار کرنے کے لیے اس چیز کو رکھا گیا. البتہ یہاں فرق میں اگلی بات کے ساتھ کر دوں تاکہ آپ کے لیے مطلب اور واضح ہو جائے اور آپ اس حقیقت کو سمجھ لیں کہ دین ثواب نہیں ہے، دین کا ایک ہدف ہے اور وہ ہدف ہے مقام خلقت تک انسان کو پہنچانا. مقام خلقت تک پہنچنا یہ انسان کا کام ہے. اس مقام تک پہنچنے کے لیے جو کچھ اللہ نے انسان کو دیا ہے، جو کچھ دیا ہے انسان کو، وہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک نصاب دیا ہے، ایک وسیلہ دیا ہے تاکہ انسان اس کے ذریعے سے اپنے مقصد تک پہنچ سکے. بس نقطہ محوری جو کچھ انسان تک پہنچا ہے، جو کچھ اللہ نے انسان کو دیا ہے ثواب کی شکل میں، معرفت کی شکل میں، یہ سب کے سب کس لیے؟ تاکہ انسان دین کی جانب راغب ہو سکے. لیکن اس دین کو اختیار کر کے انسان نے جس مقام تک پہنچنا ہے وہ انسان کا ہدف ہے،
وہ انسان کا مقصد ہے اور وہ مقام انسانیت ہے. بس ثواب انسان کو حرکت میں لانے کے لیے، اس طرف بڑھانے کے لیے، مقصد کی جانب گامزن کرنے کے لیے، جبکہ ہدف وہ مقام ہے جس تک انسان نے پہنچنا ہے. بس یہاں ہمارے نقطہ معلوم ہو گیا کہ ثواب نہیں ہے دین کا مقصد، جو آج ہمیں ممبروں پہ باقاعدہ ہمیں دین کا نام پہ پڑھا دیا گیا ہے. یہ کام کرو تو ثواب، یہ کام کرو تو ثواب، فلاں کام کرو تو ثواب، اور ثواب سے آگے بڑھ کے ہمیں دین بتایا نہیں جاتا. بھائی ثواب الگ چیز ہے، ہدف دین کا الگ ہے. ثواب ایک ذریعہ ہے، ہدف دین کا وہ مقام ہے جہاں ہم نے پہنچنا ہے. تو جو کچھ انسان کو دیا گیا ہے ثواب کے نام پہ، یا جو کچھ، وہ انسان کو رغبت کے لیے تاکہ دین کی جانب راغب ہو سکے. جبکہ انسان نے جہاں پہنچنا ہے وہ دین کا ہدف ہے، جو وہ کمال تک پہنچنا ہے وہ مقام انسانیت ہے، جو جس کے ذریعے جس تک انسان نے پہنچنا. میں اور مثال آسان کرتا ہوں. آپ نے جانا ہو فیصل آباد سے لاہور، تو لاہور آپ کا مقصد ہے، لیکن جس گاڑی کے ذریعے سے آپ نے جانا ہے وہ آپ کا وسیلہ ہے. اگر آپ گاڑی کو ہی مقصد قرار دیں گے تو آپ بے وقوف کہلائیں گے. مقصد آپ کا لاہور ہے جہاں آپ نے پہنچنا ہے. بالکل ایز اٹ از، ثواب یا دین کی رغبت کے نام پہ جتنی چیزیں ہیں یہ وسیلہ ہیں، یہ گاڑی ہے انسان کے لیے جن کے ذریعے سے انسان نے اپنے مقصد تک پہنچنا ہے. اگر کوئی انسان اسی ثواب کو ہی مکمل دین قرار دے تو یہ احمق ہے، یہ بے وقوفی ہے. اور آج یہ بے وقوفی سر عام ہو رہی ہے، اور ہم باقاعدہ اسی چیز کو دین کا نام دے رہے ہیں. مثال دے رہا ہوں تاکہ مطلب آسان ہو سکے. جب اللہ تعالیٰ نے دعوت دی ہے کہ آپ دین کو اختیار کریں، من جملہ عبادات، نماز، روزہ یا باقی جتنی بھی عبادات ہیں، عبادات کی رغبت کے لیے بے شعور یا بے عقل لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا رکھا ہے کہ آپ کو جنت کی بشارت دی جائے گی، آپ کے لیے من تحتہا الانہار، آپ کے لیے اتنا سب کچھ ہے. اب یہ شخص ان پرکشش چیزوں کے اندر آ کر جب دین کی طرف آ جاتا ہے تو سوال اس سے پوچھا جائے کہ اب آپ جب یہ نماز پڑھو گے، روزہ رکھو گے، جتنی بھی عبادات انجام دو گے، تو آپ کی نیت میں یہ ہوگا کہ میں 2 رکعت پڑھتا ہوں تاکہ مجھے جو ہے وہ حور مل سکے، مجھے تحت الانہار، شہد کی جو ہے وہ نہریں مل سکیں. آپ کا فوراً کیا ہوتا ہے؟ آپ نیت کیا اللہ نے کروائی آپ سے کہ 2 رکعت نماز قربتاً اللہ، اللہ کی قربت کے لیے. یہاں ایک نقطہ معلوم ہو گیا کہ دین کی طرف راغب کرنے کے لیے جو چیز ہے وہ مقصد نہیں ہے. جب انسان دین کے اندر آتا ہے تو دین کا کوئی بھی عمل انجام دیتا ہے تو اس کا مقصد، اس کی نیت ان چند چیزوں کا حصول نہیں ہوتا، بلکہ اللہ کی قربت ہوتا ہے. وہ مقام خلافت الہی یا مقام انسانیت، جس کے مختلف نام ہیں، اس تک پہنچنا انسان کا دین کا اصل ہدف ہے. بس دین آپ کو راغب کر کے اس مقام تک پہنچانے کی کوشش کرتا ہے، اس ہدف تک پہنچانے کا اعلان کرتا ہے جس کے لیے یہ دین مقرر ہے. لہٰذا آج کی گفتگو میں ہم نے اس نقطے کو واضح کیا ہے. اب چونکہ وقت کافی ہو چکا ہے، جنت اور جہنم اور اس سے متعلقہ جو قرآن کریم نے تشبیہات استعمال کی ہیں، آپ کے انشاءاللہ تعالی سوالات جوابات پر مشتمل ہم کوشش کریں گے کہ اس موضوع کو ہم اگلے سیشن میں، مطلب کلاس نمبر 9 کے اندر اس کو مکمل کر کے بیان کر سکیں. ہماری مزید اس سے آگے صرف 4 کلاسز باقی ہیں. ہماری انشاءاللہ تعالی ماہ شعبان کے آخر تک ہماری یہ موضوعات مکمل ہو جائیں گے. خداوند متعال سے دعا ہے رب کریم ہم سب کو اس عظیم توفیق سے مالا مال فرمائے، اور بالخصوص دین کی روح کو و حقیقت کو سمجھنے کی مکمل توفیق عنایت فرمائے. ہماری مزید 3 کلاسز باقی ہیں، اور ہم آخری جو کلاس باقی ہوگی اس میں ہم خلاصہ کریں گے انشاءاللہ کہ دین کیوں ضروری ہے، ربط کیا ہے دین کا. آج جو دین کے نام پہ بوجھ بنا دیا گیا ہے ہمارے لیے چند رسومات کو یا چند ثواب کے عنوان کو، اور اسی کو دین کا نام دے دیا گیا، جبکہ یہ سب کچھ ایک ذریعہ ہے، ایک ٹول ہے، وسیلہ ہے انسان کو اس مقام تک پہنچانے کے لیے. آج کی گفتگو میں اتنا ہی. انشاءاللہ مزید آپ کی گفتگو اور یہ انشاءاللہ تعالی جاری رہے گی. آج کے لیے اتنا ہی. اگلے موضوع میں یا اگلی کلاس میں انشاءاللہ تعالی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ و ناصر.